साफ़ी साहब, बात अब तब्दीली से होती हुई इनकलाब पर आ गई है। कैसा इनकलाब लाना चाह रहे हैं अली अमीन गंडापुर साहब? देखिए, अली अमीन गंडापुर साहब ने तो बहुत वाज़े अंदाज में एक धमकी दी है। ये इनकलाब का ये तरीक़ाकार ना है, ना इसको हम सियासी कोई मूव कह सकते हैं, ना ये कोई सियासत है। अब देखिए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की एक मुनज़्ज़म तंजीम मौजूद है, उनका चेयरमैन गौहर खान साहब मौजूद है, जनरल सेक्रेटरी मौजूद है, सूबाई तंजीम मौजूद है, कारकुन मौजूद है। अब एक सूबे का चीफ़ एग्जीक्यूटिव 4.5 करोड़ लोगों का नुमाइंदा और रियासती मशीनरी का एक हिस्सा, अगर वो हर हफ्ते जत्ते लेकर एक दूसरे सूबे पे हमलावर होते हैं तो इससे क्या पैगाम जाता है? आप रियासत से टकराव चाहते हैं? अगर आप में इतनी दमखम है और आप इतनी गोलियां बरसाने और इतना गोलियां खाने वाले अगर इतना वाकई है तो फिर कुरम एजेंसी में अभी आप थोड़ा सा तशरीफ़ लेके जाए ना, वहाँ पे क्या हो रहा है? एक हफ़्ते के अंदर वहाँ पे अगर 40-45 लोगों की शहादतें होती है, अमवात होती है, वो आपका सूबा है। आप अपने ज़रा गर्व भी हो के आ जाए, जो डेरा इस्माइल ख़ान आपका जो अपना आबाई हल्का है, आप आखिरी दफ़ा कब वहाँ पे तशरीफ़ लेके गए थे? वहाँ पे तो आपकी इस वक्त जो हम बैठे हैं आधा जो गवर्नर केबी ने भी इस मामले पर तवज्जो दिलाई है, लेकिन मैं नहीं। आपसे जानना चाहती हूँ साफ़ी साहब के ज़रा क्लियर कर दें कि गंडापुर साहब हैं किसकी तरफ, क्योंकि सलमान साहब तो कह रहे हैं कि वो विकेट की दोनों तरफ खेल रहे हैं, तो विकेट की दोनों तरफ ही वो सुरखरू हो पाएंगे? देखिए, गंडापुर साहब, गौहर खान साहब, ये शेर अफजल साहब, ये तो पीटीआई को सोचना चाहिए कि ये किस तरफ है। क्या ये इस पार्टी की मूवमेंट को और इस पार्टी का जो एक लीडर जेल में है उनकी रिहाई में ये लोग मदद दे रहे हैं या उनका काम मज़ीद मुश्किल बना रहे हैं? ये कल जो हम आज तक जो 9 मई का रोना रो रहे हैं और पीटीआई की भी जान नहीं छूट रही है और हम भी उस मसले से हम बाहर नहीं निकल पा रहे हैं, हम मीडिया वाली भी हैरान परेशान है कि उसका क्या कज़िया होगा। अब दूसरा आप करने जा रहे हैं, आप कह रहे हैं कि अगर पुलिस ने गोली चलाई तो मेरी पुलिस भी गोली चला देंगी। तो आप तसव्वुर करें कि कल अगर शहबाज शरीफ साहब कंटेनर पर सवार होकर और एफसी और फ़ौज और जो वफाकी इदारे हैं, कानून नाफिज करने वाले इदारे, मेरी मुंह में खाक, अगर वो खैबर पुख्तूनख्वा पे हमलावर हो तो फिर क्या होगा? ये क्या, किस तरफ हम जा रहे हैं? आपके यहाँ देखे पंजगूर में जाके आपके लोग जो पंजाब से हमारे बहन भाई वहाँ पे मजदूरी के लिए जाते हैं, उनको जीने का हक हासिल नहीं है। घरों में जाके उनके सर कलम किए जाते हैं। कुरम एजेंसी में क्या हो रहा है, बाजोड़ में क्या हो रहा है, खैबर एजेंसी में क्या हो रहा है, और आप आए हैं सियासत। यार सियासत जो है आप अपनी जमात को करने दे, वो जलसे करे। हुकूमत अगर जलसे की राह में रुकावट डालती है, जमहूरियत की खिलाफ वर्जी है, ये आईन के खिलाफ वर्जी है, ये इंसानी हुकूक के खिलाफ वर्जी है। जो पंजाब पुलिस का रवैया है वो काबिल मुज़म्मत है, लेकिन ये जो जिस तरीके से गंडापुर साहब का जो रद्द-ए-अमल है कि गोलियां चलाएंगे, गोलियां बरसाएंगे, भाई ये तो मुफ्ती नूर वली ने भी कभी इस तरह कुल की रियासत को धमकी नहीं दी है। हम देख रहे हैं साफ़ी साहब कि कल मुलाकात होने जा रही है जमात इस्लामी और पीटीआई के वफ्द के दरमियान। क्या लगता है आपको, जैसा अभी सलमान साहब ने भी कहा कि पहले जो धरना हुआ था वो इजाज़त से हुआ था, अब आगे कुछ होता दिखाई दे रहा है? ये दोनों जमातें मिलकर कुछ बड़ा करने वाली हैं? क्या IPPs का इशू हुकूमत के गले में तो नहीं पड़ जाएगा? हरगिज़ नहीं, क्योंकि हुकूमत के पले कुछ नहीं है तो गले क्या पड़ेगा। ये काम तो हुकूमत के बस की है ही नहीं कि वो जमात इस्लामी के मुतालबे को पूरा करे। हुकूमत ने तो हर चीज़ गिरवी रख दी, स्टेट बैंक से लेकर आपका बजट तक आपकी हर चीज़ जो है IMF आपको बना की देती है। आप सब्सिडीज़ उनकी मर्ज़ी से दे रहे हैं, आप कर्ज़ा उनकी मर्ज़ी से ले रहे हैं, आप कर्ज़ा उनकी मर्ज़ी से ख़र्च करेंगे। IPP का मसले में चीन जैसा ताकतवर ताकत वो मुलव्वस है। आपके जो भी तमाम सियासी जमातें जो बशमूल PTI के, वो सब इस गुनाह में बराबर के शरीक है। और कल जो जमात इस्लामी का वफ़द तो मिलने जाएगा तो गालिब इम्कान यही है कि वहाँ पे उमर अयूब साहब भी मौजूद होंगे। PTI ही के ज़माने में तो उन्होंने कई मुआहदों की रिन्यूअल की थी, तो वो किस मुँह से और किस हिसाब से उनके साथ बातचीत करेंगे? और अगर जमात इस्लामी इस एजेंडे पे आगे जा रही है
کہ ہم نے اس وقت عوام کو ریلیف دینا ہے اور بجلی ہی کے مدوں میں دینا ہے، تو میری نظر میں اس اجلاس سے کچھ حاصل نہیں ہونا۔ وہ آج مولانا صاحب کو آپ نہیں سن رہے تھے، مولانا فضل الرحمان صاحب، اس کی ٹون بھی آج بدلی ہوئی ہے۔ وہ پارلیمان کو، وفاقی جو ہمارے پارلیمانی ادارے ہیں ان کو بھی جعلی قرار دے رہے ہیں، اور پی ٹی آئی کی صوبائی حکومت کو بھی وہ جعلی مینڈیٹ قرار دے رہے ہیں۔ جب اس جیسا جو ان کا بڑا قریبی اتحادی وہ ڈکلیئر ہوئے ہیں اور وہ قومی ہیرو قرار پائے ہیں، اگر وہ پیچھے ہٹ رہے ہیں تو جماعت اسلامی کا تو ابھی تک پی ٹی آئی کے ساتھ ایسی کوئی بڑی راہ و رسم نہیں ہے۔ جماعت اسلامی نے پہلے بھی کوشش کی تھی، ان کو کیا عزت اور کیا وقت ملی تھی، اور جماعت اسلامی اپنے طور پر تو ایک مستحکم جماعت ہے، ان کے ایک شورائی نظام ہے، ایک طریقہ کار ہے۔ جماعت اسلامی جو بات کرتی ہے پھر اس پہ عمل بھی کرنے کی کوشش کرتی ہے، رزلٹس ان کو ملتے ہیں یا نہیں ملتے، لیکن پی ٹی آئی کی گارنٹی کون دے گا؟ کل ان کا جو گاڈ فادر تھا وہ محمود خان اچکزئی تھے، پرسوں جو تھے وہ فضل الرحمان صاحب بن گئے، اب حافظ نعیم صاحب کس طرح بنیں گے؟ اور حافظ نعیم صاحب بھی اگر اسی سوراخ سے اپنے آپ کو ڈسوانا چاہتے جس سے باقی لیڈران اپنے آپ کو ڈسوا چکے ہیں تو پھر ان کی مرضی، لیکن وہ مومن انسان ہے، اس حوالے سے وہ بہت زیادہ سوچ سمجھ کے اس سوراخ سے اگر وہ اپنے آپ کو ڈسوائیں گے تو میرے خیال میں یہ ان کی اور ان کی جماعت کی بدقسمتی ہوگی۔ اصل میں جماعت اسلامی جو چاہتی ہے وہ بھی ان کا جو اپنے جو ان کے سیاسی قد کاٹ ہے یا جو سیاسی جو وہ سٹرنتھ دکھا سکتے ہیں اس سے انہوں نے بڑا مطالبہ کر دیا ہے۔ یہ ایک ایسی فلم ہے جو سب کو ان کے دل کو تو عوام کے دل کو تو یہ بات بھلی لگتی ہے، لیکن جس چوراہے میں انہوں نے اس فلم کو آن کیا ہے روز بروز اس میں کمی آ رہی ہے، اس کو دیکھنے والے لوگ نہیں ہے، اور میری نظر میں یہ فلم عنقریب جو ہے وہ ڈبہ بند ہو جائے گی اور اس کی کوئی پذیرائی نہیں ملنے والی۔ جماعت اسلامی اگر احتجاج کرے گی بھی، اگر وہ سڑکوں پہ آئے گی بھی، اگر پی ٹی آئی ان کے ساتھ ملتی بھی ہے تو یہ بات جو ہے یہ حکومت کی بس کی بات نہیں ہے کہ ان کا مطالبہ مانے۔ کل بھی ہم ڈسکس کر رہے تھے کہ یہ قرضہ کسی اور کے کہنے پہ اس ملک کو ملا ہے، اور یہ آئی پی پیز کا مسئلہ جو جن کی پشپنائی ہو رہی ہے وہ شہباز شریف نہیں ہے، وہ کوئی خواب ہی رہے گا۔ صافی صاحب، ایم کیو ایم اپنی بلیک میلنگ پوزیشن کیوں قائم نہیں کر سکی؟ دیکھیں یہ تو اچھی بات ہے کہ اگر ایم کیو ایم بلیک میلنگ کی پوزیشن میں اس دفعہ نہیں ہے، ماضی میں آپ نے درست اشارہ دیا اپنے ابتدائیہ میں کہ کنگ میکر پارٹی ایک پیادہ کی صورت میں اس وقت موجود ہے۔ یہ مکافات عمل ہے، جو سیاسی جماعتیں غیر مرئی طاقتوں پہ انحصار کرتی ہے ان کا انجام یہی ہونا ہے۔ یہی ایم کیو ایم تک کہ ان کی ایک اشارے پہ پورا شہر تو کیا پورا سندھ بند ہو جایا کرتا تھا، اور ایک اشارے پہ اسٹیبلشمنٹ ان کی مرضی کے فیصلے کیا کرتی تھی۔ اس وقت دیکھیں جو ہم 25 نشستوں کی بات کر رہے ہیں جو ایم کیو ایم کے پاس ہے، 22 قومی اسمبلی میں اور 3 صوبائی اسمبلی میں، یہ کسی کی دین ہے، اور یہ اب بھی ان پہ بڑا 3 سینیٹرز جو ہے، تو یہ اگر ایم کیو ایم اپنے گریبان میں جان کے کہ 22 سیٹیں کیا یہ خود میرٹ پہ کراچی سے نکال سکتے تھے؟ یہ تو وہی ہے کہ جو 6 بچوں کی ماں جو اپنی ایک سہیلی سے کہہ رہی تھی کہ بہن سچا پیار نہیں ملا، تو یہ ایم کیو ایم کا تو 2 سیٹیں بھی نہیں نکل رہی تھی۔ اس پہ بھی ان کو شکر گزار ہونا چاہیے، اور فاروق ستار صاحب جو فلور آف دا ہاؤس جو کہہ رہے ہیں کہ ہمیں فار گرانٹڈ لیا جا رہا ہے، جب آپ کو فار گرانٹڈ آپ کو سیٹیں مل رہی تھی تو اس وقت آپ نے کیوں نہیں انکار کیا؟ اسی کراچی کے یہ حافظ نعیم صاحب بھی تھے، جب ان کو سیٹ آفر ہوئی تو انہوں نے کہا بھائی مجھے یہ سیٹ نہیں چاہیے، تو اگر وہاں اس وقت یہ جمہوریت اور آئین کا ساتھ دیتے، فی الوقت تک تو نظر نہیں آ رہی، اور فیوچر میں بھی آپ کو ایسا ہی لگ رہا ہے